ماں باپ کی قدر کیجیے، ان سے بڑھ کر بے لوث محبت کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ کے سچے خیر خواہ ہمدرد آپ کے والدین ہی ہیں۔ دنیا میں باپ جیسا مخلص دوست کوئی نہیں۔ ماں وہ تختی ہے جس میں اولاد کچھ بھی لکھ سکتی ہے، مگر ماں صرف محبت لکھتی ہے۔ ماں تمہارے ہاتھ میں میری انگلیوں میں سانس لیتے ہیں۔ باپ دنیا کی وہ بہترین ہستی ہے جس کی دسترخوان پر موجودگی اور کمرے کے باہر اتارے ہوئے جوتے بھی تحفظ کا احساس دلاتے ہیں۔ دنیا کا سب سے مخلص شخص آپ کا والد ہوتا ہے۔ جس نے اپنے والدین کا شکریہ ادا نہیں کیا، اس نے اللہ پاک کا بھی شکر ادا نہیں کیا۔ اپنے والدین کے لیے اگر کچھ کرنا چاہتے ہیں تو بس اتنا کیجیے کہ کوئی آپ کی وجہ سے ان کی تربیت پر انگلی نہ اٹھائے۔ لاکھ ڈھونڈو پھرو، آغوش محبت بعد مرنے کے ماں نہیں ملتی۔ جب بھی مجھے پریشانیاں آ گھیرتی ہیں، میری ماں کی دعائیں اچانک بادلوں کی طرح امڑتی ہیں اور مجھ پر اپنا سایہ کر دیتی ہیں۔ ماں تو عظیم ہے۔ باپ کی آنکھ سے گرنے والا ایک آنسو آپ کو تمام عمر رلا سکتا ہے، اس لیے احتیاط کیجیے۔ والد کا سایہ سر پر نہ ہو تب محسوس ہوتا ہے زمانے کی دھوپ کی کتنی تپش ہے، کتنی ویران سی رہ جاتی ہے دل کی بستی، کتنے چپ چاپ سے چلے جاتے ہیں جانے والے۔ ماں سے بڑھ کر کیا نام ہوگا، اس نام کا احترام کیا ہوگا جس کے پاؤں کے نیچے ہے جنت، ہائے اس کے سر کا مقام کیا ہوگا۔ یا اللہ پاک میرے والد محترم کی قبر کو جنت کے خوبصورت باغوں میں سے باغ بنا دے، آمین۔ کوئی غم آپ کی جدائی سے زیادہ نہیں، کوئی خوشی آپ کے بغیر پوری نہیں۔ قدم قدم پہ اب آپ کی دعائیں نہیں، میرے سر پہ بابا جانی اب آپ کا سایہ نہیں۔ بہاریں پھر لوٹ کے آتی ہیں، پھول پھر سے کھلتے ہیں، قحط کے بعد بارشیں بھی ہوتی ہیں، ہر موسم لوٹ کر آتا ہے، پھر نہ جانے کیوں جو بیت گئے لمحے جو گزر گئے پیارے، وہ پھر لوٹ کر کیوں نہیں آتے۔ زندگی اور حالات جب تھکا دیتے ہیں، اس لمحے ابو کی یہ بات ہمت اور حوصلہ بڑھا دیتی ہے کہ میری بیٹی بہت بہادر ہے۔ ایک ٹھنڈک سی انہیں حاصل رہے زیر زمیں، آئے فردوس بری سے قبر میں موج نسیم، رات دن رکھے خدا ان کو بڑے آرام سے، رات دن مدفن پہ برسے رحمت رب کریم، آمین ثم آمین۔ دکھوں میں سب سے بڑا دکھ یہ ہے کہ ہم دنیا سے جانے والوں کو کبھی دوبارہ دیکھ نہیں سکتے اور نہ ہی ان سے بات کر سکتے ہیں۔ بابا کہتے تھے آپ 100 نیکیاں کر لو، کوئی آپ کو جنت کی خوشخبری نہیں دے گا۔ آپ ایک غلط کام کر لو، لوگ آپ کو جہنم کے دروازے تک چھوڑ آئیں گے۔ جو بیٹیاں ہوتی ہیں نا، وہ اپنے باپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، وہ تو اپنے لائف پارٹنر میں بھی اپنے باپ کا عکس تلاش کرتی ہیں۔ والد کی کمی ہر عمر میں رلا دیتی ہے۔ یا اللہ پاک میرے والد محترم کو جنت کا اعلیٰ ترین مقام عطا فرما، آمین۔ وقت نے مجھے بہت اچھی طرح سمجھایا ہے، سوائے ماں باپ کے کوئی مخلص نہیں ہوتا۔ ایک بار کہا تھا بابا نے، بیٹیاں شہزادیاں ہوا کرتی ہیں، رنگ برنگی تتلیوں جیسی معصوم کلیاں ہوا کرتی ہیں، ہر پل ہنستی کھلکھلاتی نازک سی پریاں ہوا کرتی ہیں، بابا کے آنگن میں آسمان کا تارا ہوا کرتی ہیں، ایک ذرا سی آنسو پر ناز اٹھائے جاتے ہیں، کانچ کی خوبصورت گھوڑیاں ہوا کرتی ہیں۔ مگر یہ تو نہیں بتایا بابا نے کہ منزل بدل بھی جاتا ہے، ہر طرف سے کڑی دھوپ پڑتی ہے اور شفقت والا یہ سایہ ہمیشہ کے لیے چھپ بھی جاتا ہے۔ یہ بھی تو بتانا تھا بابا کہ جب تک باپ سلامت ہو بس وہیں تک بیٹیاں شہزادیاں ہوا کرتی ہیں۔ میں نے کہا بابا جانی
अगर जो मैं ज़िंदगी की जंग हार गई तो सर पर हाथ रखकर कहने लगे, मेरा बच्चा, जिन बेटियों के ताल्लुक़ अल्लाह से मजबूत होते हैं वो कभी भी ज़िंदगी की कोई जंग नहीं हार सकती। बचपन में वालिदैन तुम्हें शहज़ादे और शहज़ादियों की तरह पालते हैं, तो तुम पे भी फ़र्ज़ है कि बुढ़ापे में उन्हें बादशाह और मलका की तरह रखो। बाप तो वो अजीम हस्ती है जिसके पसीने की एक बूंद की कीमत भी औलाद अदा नहीं कर सकती। किसी अपने से बिछड़ने का गम क्या होता है, ये वही जानता है जो इस दर्द से गुजरा हो। दरअसल मेरे रब ने मौत का गम इंसान की फितरत में रखा है। यूं गम याद में और तकलीफ मरने वाले के लिए दुआ में बदल जाती है। नहीं चाहिए हिस्सा भैया, मेरा मेका सजाए रखना, कुछ ना देना मुझे, सिर्फ मोहब्बत बरकरार रखने। पापा के इस आंगन में मेरी याद बसाए रखना, बच्चों के जहनों में मेरा मान बरकरार रखते। बेटी हूँ हमेशा इस घर की ये एजाज़ सजाए रखना। इंसान कोई भी बुरा नहीं होता, लोगों से बुरा बना देते हैं। बाज़ औक़ात वक्त साथ नहीं देता और कभी कभी आसपास के लोगों में भड़काने वालों की तादाद कुछ ज़्यादा हो जाती है। बाबा, क्यों नहीं है सारी दुनिया आपके जैसी? अम्मी, आपका बिछड़ना ज़िंदगी की वो कमी है जो ज़िंदगी भर रहेगी। एक आप ही नहीं बिछड़े, मुझसे मेरी सारी खुशियाँ, मेरे सारे रिश्ते बिछड़ गए हैं मुझसे। माँ मोहब्बत का समुंदर, बाप शफकत का समुंदर, माँ दुआओं का ज़ख़ीरा, बाप अताओं का ज़ख़ीरा, माँ घर का हीरा, बाप घर का चिराग, माँ जन्नत की ज़मानत, बाप जन्नत का दरवाज़ा। अल्लाह पाक माँ बाप का साया कायम और दायम रखे, आमीन या रब्बुल आलमीन। बाप का हाथ अगर सर पर ना हो तो फिर पता चलता है कि कौन अपना है और कौन पराया है, और ज़माने की आँख का भी तभी पता चलता है। तेरे सीने से लग कर रोना चाहती हूँ, तेरी गोद में सर रख के सोना चाहती हूँ। वो हर फिक्र गम से आज़ाद हो गया, मेरा बाप मुझसे अब्दी जुदा हो गया। वो शफकत बड़ा लचा, वो बारोब चेहरा, वो मजबूत आसरा, ख्वाबो ख्याल हो गया। कुछ दिनों से आंख में नमी सी है, जिंदगी में आपकी कमी सी है। चीज़ों की अहमियत नहीं होती, वो कभी ना कभी मिल ही जाती हैं। सिर्फ इंसान है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं, वो नहीं मिलते। जिस तरह की ज़िंदगी गुजारी मैं खुद गुजार नहीं सकता। कर्जदार हूँ बाप का अपने, और ये कर्ज मैं उतार नहीं सकता। वो मेरी बदसलूकी पे भी मुझे दुआ देती है, आगोश में लेके सब गम बुला देती है। यूँ लगता है जैसे जन्नत से आ रही हो खुशबू, जब वो अपने पल्लू से मुझे हवा देती है। मैं अगर करूँ अनजाने में कोई गलती, मेरी माँ उस पर भी मुस्करा देती है। क्या खूब बनाया है रब ने रिश्ता माँ का, वीरान घर को भी जन्नत बना देती है। माँ के बाद मेरा कौन सहारा है, यही सोच कभी कभी मुझे रुला देती है। बाबा, आपकी बेटी बड़ी हो गई है, अब पहले जैसी भी नहीं रही। आप हमेशा कहते थे ना कि बहादुर बनो, लोगों की पहचान करना सीखो, छोटी छोटी बातों पर मत रोया करो, तो बाबा खुश हो जाए। आपकी बेटी बड़ी हो गई है, जैसा आप चाहते थे। पहले उदास होते थी तो टिप टिप आँखों की आंसू नदी बहा देती थी, अब गीली आंखों से भी हंसती है। पहले सबको बताया करती थी अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ़, पर बाबा अब उसे कोई जानता ही नहीं कि वो खुश भी है या नहीं, उदास है तो क्यों है। कितना हंसती थी आपकी बेटी, अब बिना बोले दिन भी काट लेती है। वो तो प्यार की ज़ुबान जानती थी, बस जैसे दिलों में फासले पसंद नहीं थे, अब वो फासले तवील हो गए हैं बाबा। और आपकी बेटी बड़ी हो गई है बाबा, जीत गई आपकी गुड़िया। मगर आप ये नहीं जानते
کہ وہ جیت کر بھی ہار گئی ہے۔